अस्सलाम वालेकुम। स्वागत करते हैं, वेलकम खुशआमदीद आप सब लोगों को हमारे चैनल अफगान एक्टर्स में। उम्मीद करते हैं सब बड़े होंगे, खुश होंगे, अच्छे भी होंगे। मैं लोग अस्करत सैफ खान और आप लोग की वीडियो लिख रहा है पाक मीडिया शॉक्ड इन क्राइंग ऑन पीएम मोदी रोटी गोली स्टेटमेंट ऑन पाकिस्तान। ये रोटी उन्होंने गोली क्या? कोई जलसा या कोई स्टेटमेंट तो उन्होंने दी थी कि आप लोग मतलब सही रहो नहीं तो हमारी गोली होगी। पीएम मोदी ने कहा था ये कहीं मेरे ख्याल में कोई वो जलसे कोई नहीं, पता नहीं क्या बोलता हो। बहुत सारे लोग जो इकट्ठा हो जाते हैं, क्राउड को जलसा बोलते हैं, जलसा भी मेरे ख्याल से हिंदी में पता नहीं क्या बोलते हैं। फिल्मों में मैंने एक बार तो सुना है ये, मतलब जो बहुत सारे लोगों को बुलाते हैं फिर लीडर आके उधर स्पीच वगैरह करते हैं। वाच करेंगे, देखते हैं क्या सीन है, क्या बोला हुआ है। वाच करें, इस पे हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। साथ में जो बेल आइकन है उसे भी दबा लाइक दीजिए। जरूर करिए। अगर मैं सोशल से फॉलो नहीं किया प्लीज फॉलो करिए। इंस्टाग्राम आप लोग को लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, लोग चेक कर सकते लेट्स हैं। स्टार्ट। ओके स्टार्टेड। भारत की तरफ से जारहाना इकदामात बयानात नहीं रुक रहे। मोदी ने अभी भी एक इतना इश्तियाल अंगेज बयान दिया है, कहते हैं कि पाकिस्तानी नौजवानों रोटी खाओ वरना गोली हाँ, खाओ। ये स्टेटमेंट है। ही सेइंग दैट पाकिस्तान की जो दहशतगर्दी की बीमारी है, ये बीमारी है। वो कह रहे हैं आप बीमार हैं। आप पूरी कौम को वो कह रहे हैं कि आप की यूथ को सामने आना पड़ेगा। वो कह रहे हैं कि सुख चैन की जिंदगी जियो ना, मेरी गोली तो है ही है तुम्हारे लिए। वो सीधा सीधा कह रहे हैं कि मैं धमकी है पाकिस्तान के मतलब। लोगों को कत्ल करूंगा। ठीक है, कि क्यों पाकिस्तान का आजकल बड़ा जिक्र कर रहे हैं? ये तो बात नहीं करते थे। ऑपरेशन सिंदूर चल रहा है ना, इसलिए वो कह रहे हैं ताकि लोगों को गरमाना है। वो जो जहाज गिरे हैं, जिन जहाजों की अभी टेंशन चल रही है, वो अवाम को क्या बताएं उसको। प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने पाकिस्तान को एक पैगाम दिया है अपनी होम स्टेट गुजरात के कच्छ के इलाके से। बहुत बड़े इज्तिमा से वो एड्रेस कर रहे थे और उन्होंने पाकिस्तान से कहा, और ख़ास तौर पर पाकिस्तान की आवाम और यंग लोगों से कहा कि टेररिज्म अपना मुकद्दर ना बनाएं, टेररिज्म से जान छुड़ाएं। ये जो आपकी फ़ौज ने टेररिज्म को एक धंधा बनाया हुआ है, उन्होंने कहा कि पाकिस्तान की आवाम को कहा कि पाकिस्तान की फ़ौज ने जो टेररिज्म को धंधा बनाया हुआ है उस धंधे से निकले। भारत के वज़ीर आज़म गब्बर सिंह साहब ने एक धमकी दिया, उस पर क्या आपका तबसरा है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरी साहब गुजारिश ये है कि नरेंद्र मोदी ने शोले फिल्म देखी होगी। मेरा ख्याल है उसने मौला जट फिल्म नहीं देखी। और अगर उसने वो फिल्म देखी होती और उसे ये पता होता कि पाकिस्तान के जो एयर चीफ हैं वो भी एक जट हैं। मोदी ने जनाब गुजरात में, अब ये गुजरात जाहिर बात है इसकी होम कंस्टिट्यूंसी है, तो वहां पे उसने ये खिताब किया है। थिएट्रिक्स का तो मास्टर है ना, रंगबाज है, पूरा थिएट्रिक्स का मास्टर है। कहता है जी पाकिस्तान को आतंक यानी कि दहशतगर्दी, कहता है पाकिस्तान को दहशतगर्दी की बीमारी से मुक्त छुटकारा करने के लिए पाकिस्तान के आवाम को आगे आना होगा, पाकिस्तान के नौजवानों को आगे आना होगा। सुख चैन की जिंदगी जियो, रोटी खाओ वरना मेरी गोली तो है। ये इशू है। आप, यही तो प्रॉब्लम है कि आप जब एक दूसरे मुल्क के लोगों को, आम आवाम को ये तड़ियां लगा रहे हैं कि मेरी गोली तो फिर तुम लोगों के लिए है, तो आपके ख्याल में आपके साथ कोई खड़ा होगा? कोई भी सिविलाइज्ड मुल्क जो है ऐसे जंगी जुनून रखने वाले शख्सियत के साथ नहीं खड़ा होना चाहेगा। जी, तो अब ये स्टेटमेंट जो है इसको बाकी लोग तो इस तरह से ले रहे हैं कि जी मोदी जी ने सीधे सीधे पाकिस्तान की यूथ को धमकी दी है। उनको कहा है कि जी मैं गोलियां चला दूंगा या मैं जान ले लूंगा, मैं ये कर लूंगा। यानी इमरान खान जेल जा सकते हैं, हाफिज सईद को जेल में नहीं डाला जाएगा, मसूद अजहर और इसी तरह के दूसरे लोगों को जेल में नहीं डाला जाएगा। और टेररिज्म जो है वो हम खुद भी भुगत रहे हैं, लेकिन वो हमारे पड़ोसी भी उससे परेशान है। और पब्लिक को उन्होंने कहा कि पब्लिक इसके ऊपर जो है अपनी तरफ से कोशिश करे इस चीज को रोकने की, इस चीज के ऊपर कार्रवाई करने की। तो अभी रिसेंटली पीएम मोदी ने एक इवेंट में बात की है और उन्होंने और उस रीजन में अपनी जिंदगियों को संवारे, ना कि भारत की गोलियों का निशाना बने। ये कोई पॉलिटिकल जलसे की स्पीच नहीं है। इतनी हमदर्दी के साथ, इतने थोड़े प्रिसाइज शब्दों के साथ उन्होंने क्या मैसेज दिया है पाकिस्तान की आवाम को। उन्होंने कहा है कि भारत दुनिया की चौथी इकॉनमी बन चुका है और पाकिस्तानी लोगों आप देखो कि आप कहाँ पे खड़े हो। उन्होंने कहा है कि आपकी फ़ौज ने दहशतगर्दी को अपनी दुकानदारी बनाया हुआ है ताकि उससे पैसे कमाएं। अगर पाकिस्तानी सेंसिबल लोग ये बात गौर से सोचें, और मुझे पता है कि वो जानते भी हैं, उनमें से बहुत सारे जानते हैं कि वाकई प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ठीक कह रहे हैं, लेकिन चूंकि पाकिस्तान में प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी के ख़िलाफ़ और हिंदुइज़्म के ख़िलाफ़ और हिंदू धर्म के ख़िलाफ़ इतना प्रोपेगेंडा होता है कि वो सच की, खलूस की बात प्राइम मिनिस्टर मोदी के मुंह से कबूल नहीं करना चाहते। लेकिन इस सच को वो खुद भी जानते हैं
اس سچ کو وہ خود بھی مانتے ہیں جو پرائم منسٹر مودی ان کو کہہ رہے ہیں. پرائم منسٹر مودی ان کو کہہ رہے ہیں کہ یہ جو راستہ تمہاری فوج نے دہشت گردی کا راستہ تمہاری فوج نے تمہارے لیے چن رکھا ہے, یہ ٹھیک راستہ نہیں ہے. سب سے پہلی بات یہ کہ آپ نے کہا کہ ایک تو سفارتی تعلقات میں میرے خیال میں آپ کی ٹاپ پرائیورٹی یہ ہونی چاہیے یہی کہ یہ جو مودی کا چہرہ RSS کا ہے, جو ہندوتوا کی جو اس کی ایک مینٹالٹی ہے, جس کو عمران خان نے پلوامہ واقعے کے بعد جب یونائٹڈ نیشنز میں مودی کا سیاہ چہرہ دنیا کو دکھایا تھا, سب سے پہلے آپ کی فارن پالیسی میں آپ کی ٹاپ پرائیورٹی یہ ہونی چاہیے کہ یہ ایک انٹرنیشنل دہشت گرد ہے مودی, اس کا اپنے سیاہ چہرہ دنیا کو دکھانا ہے. دوسرا IWT کے اوپر آپ نے اپنے انڈس واٹر ٹریٹی کے اوپر بات کرنی ہے کہ ابھی بھی آپ کے خلاف پاکستان کے خلاف واٹر ٹیررزم ہو رہی ہے اور دنیا کی کوئی طاقت بھی یہ نہیں کر سکتی کہ آپ کسی بھی ملک کے خلاف آبی جارحیت کریں. تیسرا جو ہے جو آپ نے کشمیر کے اوپر جو ہے یہ کبھی بھی نہیں ہو سکتا کہ آپ کشمیر کو بھول جائیں اور آپ کشمیریوں کو چھوڑ دیں, آپ نے ٹاپ پرائیورٹی رکھنی ہے. لمبا کریں گے آپریشن کو, اس بٹوین نیریٹو اپنی مرضی کا لے کے آئیں گے, یہ ہے اصل بات. اور یہ جنگوئزم, وار مونگرنگ, ایکسٹریمسٹ, اور پاکستان کے یوتھ کو کہا ہے کہ میں تمہیں ماروں گا, گولیاں ماروں گا پاکستان کے یوتھ کو. دس از واٹ ہی سیئنگ, دس از واٹ ہی از سیئنگ. مطلب کون دنیا میں ایسے بول سکتا ہے کسی کو کہ میں تمہیں جو ہے وہ قتل کر دوں گا, روٹی کھاؤ نہیں تو میری گولی تو ہے ہی تمہارے لیے. یہ کیوں کر رہے ہیں مودی صاحب؟ اس کی وجہ ہے, جو یہ سارا کچھ ہے نا اس کی ایک وجہ ہے, وہ اس لیے کر رہے ہیں. میں اس کی آپ کو تھوڑی لاجک سمجھاتا ہوں. پہلی بات, آپریشن سندور کو لمبا کر دو. آپریشن سندور لمبا ہوگا تو کیا ہوگا؟ دا مور آپریشن سندور از لمبا, دا مور اٹ از, اتنی دیر میں مودی صاحب اپنی مرضی سے اپنا نیریٹو کرافٹ کریں گے. وہ نیریٹو پاکستان کے بارے میں ہوگا. دیکھیں پرابلم کہاں پہ آئی؟ پرابلم آئی جب یہ بات پتا چلی کہ امریکہ بیچ میں گھس آیا, امریکہ نے نارملائزیشن کرا دی بھارت اور پاکستان کی. انڈینز کو یہ بات بری لگتی ہے, تو نیریٹو کو چینج کیسے کرنے؟ دا مور ٹائم دے اسپینڈ ان چینجنگ نیریٹو, دا بیٹر اٹ از فار پرائم منسٹر مودی. سو ہی وانٹس ٹو اسپینڈ دا ٹائم ان چینجنگ نیریٹو. وہ عوام کے اندر یہ ماحول بنانا چاہتے ہیں کہ میں پاکستان کو چھوڑ نہیں رہا, وہ یہ ماحول بنانا چاہتے ہیں. مودی صاحب جو تھریٹننگ کر رہے ہیں پاکستانی یوتھ کو کہ میری گولی تمہیں قتل کر دے گی, آرام سے روٹی کھاؤ, نہیں تو مطلب یہ ہے کہ تمہیں میں کبھی بھی مار سکتا ہوں, میں تمہیں کبھی بھی قتل کر سکتا ہوں, میں آپ لوگوں کے ملک کے اندر کبھی بھی فساد پھیلا سکتا ہوں, میں کبھی کچھ بھی کر سکتا ہوں. میری یہ کیپیسٹی ہے, میری یہ کیپیسٹی ہے کہ میں آپ کے ملک کے اندر کبھی بھی کسی وقت کچھ بھی کر سکتا ہوں. سوئیتی ویڈیو جو کہ یہ کل سے سوشل میڈیا پہ چل رہا تھا, پرائم منسٹر مودی جی نے جو ہے یہ اسٹیٹمنٹ دی ہے کہ پاکستان کے ینگ بندے ہوتے ہیں یا ینگسٹر جو ہے ان کو یہی کہا ہے کہ آپ لوگ صحیح ہو جاؤ, مطلب ایک طرح کی دھمکی بھی آپ کہہ سکتے ہو کہ صحیح ہو جاؤ, اچھی زندگی گزارو. لیکن جب تک میں کہوں شاید آپ لوگوں کو برا بھی لگے, پولیٹیشنز جو ہوتے ہیں وہ ایسے بیانات دیتے ہیں, مطلب ہوتا ہے ان کا کام یہی ہے کہ مطلب وہ ایک نیریٹو بناتے ہیں جس طرح لوگوں کو اعتماد ملے, لوگوں کو اپنے آپ کی طرف لے آئے, اپنے لوگوں کی سپورٹ حاصل کرے. اچھا وہ تو الگ بات ہے. باقی جس انداز سے ابھی فائٹ چلا ہے, آپریشن سندور ہوا پاکستان کی طرف سے, بنیان المرصوص اس طرح نام تھا وہ ہوا, تو اس سے جو ہے کافی ابھی اس کا جو نتیجہ ہے انڈیا کی سائڈ سے اگر دیکھا جائے وہ کہہ رہے کہ ہم لوگ پوری طرح سے ہم لوگ جیت گئے. پاکستان کی طرف سے دونوں سائڈ کہہ رہے کہ ہم جیت گئے. اب فائدہ یہ ہوا ہے دونوں سائڈ پہ, یہ فائدہ ہوا کہ کافی بوسٹ ملی دونوں پولیٹیکل پارٹیز کو, چاہے وہ انڈین سائڈ پہ ہو چاہے وہ پاکستانی سائڈ پہ ہو. چاہے وہاں کی ملٹری کا اتنا نہیں, پاکستان کی ملٹری کا زیادہ تر لوگ کرٹیسائز زیادہ تو پاکستانی ملٹری کرتے ہیں کہ یہ پولیٹکس میں ہاتھ ڈالتے. زیادہ بوسٹ پاکستانی آرمی کو مل گیا, کافی زیادہ امریکہ بھی ان کو ایئر مارشل کیا فیلڈ مارشل بنا دیا گیا. تو اس سے تو یہ واضح ہے کہ کافی امیج بنا لی, کیونکہ عمران خان کو جب بند کر دیا گیا تو کافی کرٹیسائز کیا گیا پاکستانی آرمی کو, لوگوں نے کافی کرٹیسائز کیا کہ انہیں کی وجہ سے یہ ہوا. کافی کمپینز چلے, کافی لوگ نکلے, جو امیج تھی پاکستان آرمی کی وہ کافی ڈوب گئی تھی. لیکن اب یہ فائٹ ہوا اس سے اب کافی وہ ان کی امیج اوپر آ گئی, کافی سپورٹ مل گیا, کافی ایک الگ لیول کی ایک امیج بن گئی ان کی کہ دیکھ لو انہوں نے جو اتنی اچھی فائٹ کی. اب اچھی فائٹ کی ہے یا نہیں کی ہے تو مجھے نہیں پتا. مجھے کمنٹ میں لوگ بول رہے تھے کہ یار آپ لوگوں کو امیج دکھائے, بالکل امیج دکھائے گئے تھے, پاکستانی سائڈ میں بھی دکھائے گئے تھے, اب انڈین سائڈ میں بھی دکھائے گئے تھے. سیٹلائٹ امیجز میں تو فیک آتے ہی نہیں ہے.
तो इसमें तो हम लोग कुछ बोल नहीं सकते. अब आप लोग कमेंट बोले कि नहीं आप लोग ये बोल रहे हैं कौन जीता कौन हारा, क्योंकि दोनों साइड से बिल्कुल सेलिब्रेशन चल रहा था कि हम जीत गए. हम लोग बाकी और रही बात वार की, इतने बड़े स्केल पे भी नहीं हुआ था वार, और ना ही करेंगे. 3-4 दिन तक हुई, उसके बाद ना ही करेंगे. बाकी ये तो मोदी स्टेटमेंट होते हैं पॉलिटिशियंस के, जो स्टेटमेंट दिया हुआ है इस पे डेफिनेटली लोग अपनी तफसीरें करेंगे. अब ये है, ये साफ इसने जब ये बात की इसका तो ये मतलब कि आप लोग खबरदार रहो. पाकिस्तानियों को बोला कि आप लोग खबरदार रहो, हम लोग कुछ भी कर सकते हैं. पाकिस्तान साइड से भी बहुत सारे स्टेटमेंट आ जाते हैं कि पानी जिस तरह की बिलावल भुट्टो ने कहा कि हम तुम्हारे सांस बंद करेंगे. तो भाई इस तरह तुम चलते कि पानी जो बंद किया तो हम सांस बंद पानी नहीं बहेगा. वो पहले ही कहा था कि अगर पानी इन्होंने बंद किया तो हम इसको जंगी तस्वुर करेंगे, मतलब वारी इसको मानेंगे. इस तरह के ऐसे लोग भी होते हैं जो किस तरह के बयान भी देते हैं. बाकी ये वीडियो अगर पसंद है तो सोशल फॉलोइंग साथ में जो बेल आइकन है उसे भी दबा दीजिए. लाइव जरूर देख रहे हैं, पता चले कि सपोर्ट मिल रहे हैं. अभी के लिए इतना ही. अल्लाह हाफिज़. बाय.